बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्तों अहबाब खैर आफियत से होंगे, जहाँ कहीं भी होंगे अल्लाह ताला के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आज मोहम्मदपुर बकरा मंडी में पहुँचे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आज पूरी मंडी का आपको विज़िट कराएंगे और रेट और पूरी मालूमात आप दोस्तों को इस वीडियो में दूंगा। क्या सूरत हाल है मंडी की और रेट क्या चल रहे हैं, एज वगैरह आपको पूरी मालूमात आप दोस्तों को आज सरफराज भाई दिएगा। आपको एक एक करके सैंपल भी दिखाएगा और लाटें भी दिखाएगा। पूरी मालूमात आपको सरफराज भाई देता है। अस्सलाम वालेकुम सरफराज भाई। आज जोड़ा तुम्हारे वास्ते देना है माशाल्लाह। तोते फेस दे चीज़ें अच्छा है, आला क्वालिटी का चीज़ें तुम्हारी अखी ने सामने ऐसा चीज़ें रखे सो तो आपको काफ़ी फायदा थी भाईजान। असा दे सोना चोना चीज़ें रखो आला क्वालिटी का जबरदस्त माशाल्लाह। आज 27 तरीके भाईजान, आज 27 तरीके सुमार दा देने पीर दी मंडी सुमार दी मोहम्मदपुर दी। आज तो मोहम्मदपुर दी मंडी दे विच सैंपल तौर ते जानवर घेने तो आपको दिखवे पे दोस्ते को लाइक शेयर भी लाजमी करा है। चीज़ा भी माशाल्लाह दिखाई साझा इन्होंने चीज़ा रखो तोते फेस दे विच बाकी और जानवर भी सारे को खड़े थे। जबरदस्त चीज़ें ने सैंपल तौर वाले वास्ते घेने दोस्ते वास्ते ताकि दोस्त देखें चीज़ा आला क्वालिटी जा माशाल्लाह जबरदस्त। ये मुंद्रा मंडी मुंद्रे ये चीज़ को खीने भाईजान ये शाय हो मुंद्रा पीछे शाय रखी करो। असा तो को दे भाईजान चीज़ा तुसा घेन में देवे तो आपको फायदा नहीं थींदा। तुसा चीज चले घेन में तो आपको काफी फायदा थी। साढ़े 8 तो किंतु माशाल्लाह। तो अगर ये कोई दोस्त पाले तो कितने के सेल होंगे भाईजान? कोई दोस्त पाल भाईजान असा दे कोई दोस्त गिनना चाहे कार्गो हाल पाकिस्तान दे विच चीज़ा नस्सा लाने माशाल्लाह। ए मैं कहन तुसा को असा दे जी चीज घेन में सो तुसा 6 महीने पहले सो अगर 25-26 घेन में सो तो आपको लाख दा 1.5 लाख दा कोई ना देती ईद से उते यो को जाते हैं भाईजान। तो आपको दोस्त चीज जो नहीं रखे माशाल्लाह प्यारी इनमें शेर से बच्चे थी सन इन्हें दा काते बदल वेट तुसा आप देख सो बाकी वाले अकल हैरान थी बेहतर। चले और भी दोस्तों को चेक करा दें भाईजान। तुसा इन्होंने चीज़ रखा करो तो इस जोड़ी की डिमांड भी कर दें जी। इस जोड़ी का रेट भी बता दें। जान मैं जोड़ी का रेट ते कुछ रुपया फाइनल 50,000 रुपया। अगर तू 50,000 रुपये दे बेचे बच्चे घेन बेचे भला तू कितने दे बेचे से भाईजान? मैं तो कोई आता तू आप काफी तक फायदा थी हजारों दे जो घेन बेचे तक लाख रुपये दे बेचे से फायदा तेरा अपना है। चले और भी दोस्तों को लाटें भी चेक करा दें। लाटें के हिसाब से माशाल्लाह शेर से बच्चे रखे तो आपको काफी फायदा थी। अच्छा जो को जाते चीज़ा चंगा रखो जान। ए 20 लाख तो आपको निकले में 20 पीस माशाल्लाह। ये तोहफे आए खड़न मंडी दे विच जबरदस्त चीज़ा बेहतरीन आला क्वालिटी जा भाईजान। अच्छा तो आपको आते चीज़ा देख के गिनो। आज मैं तक 20 दाने निकले ना पिया इन्हें दी उम्र ही तक दसेसा इन्हें दे रेट ही तक दसेसा इन्हें दे एक एक इन्हें दे ना फेस ही तो आपको निकले सा माशाल्लाह। तो ते फेस दे विच उस इन्हें दा उम्र भाईजान ई टाइम 4-4 महीने दे 3.5 महीने दे 4-4 महीने दे 20 पीसन जो दोस्त गिनना चाहे कार्गो हाल पाकिस्तान दे विच। बाकी तक ये चीज़ा माशाल्लाह कोई ना निकले सी मंडी। ये 20 कितने तक देंगे आप भाईजान? ये 20 पीसन तो आपको रेसू फाइनल प्राइस 20,000 रुपए दे भाईजान। वो तो कुछ 20 दिखाले में उन्होंने प्राइस इतना कुछ में चला 7 पीसन आला क्वालिटी दे विच जबरदस्त तौर पे चीज़ा रखो। ये जाता दे मुंद्रे तुसा घेन में देवे तो आपको फायदा थी बता के मुंद्रे जेंदे को किलो चीज़ असल किलो आला क्वालिटी दी चाहे किलो। अच्छा ये 7 पीस कितने के हैं और ये 20 पीस कितने के हैं? भाईजान वो 20 पीस उदे तक प्राइस रखे में ये जेरे 7 पीसन इन्हें दी प्राइस से कुछ सेना पे ये सामने थी। अच्छा ये सामने थी कैमरे से सामने। ये 27 एक ही साथ हैं? ये सारे 27 एक साथ है। अच्छा ठीक है। इन्हें दी प्राइस सुन कान खोल के मामी आज है तक महीने दी प्राइस रहा फाइनल 22,000 रुपये भाईजान। मैं तक प्राइस पहले दसी होने दे ना पिया कान खोल के भाई जबरदस्त चीज़ आला क्वालिटी तोते फेस दे चीज़ ये नागरिक लेना पता को तोते लागे माशाल्लाह। उन्हें दी प्राइस तक लेना पिया इन्हें दी प्राइस वो विने दी प्राइस भाईजान आज 22,000 रुपये इन 7 पीस का भाईजान। तक महीने का रेट कहीं लिखा तक रेट से ना पिया तक बे जानवर भी खेदा माशाल्लाह।
انہیں دی پرائس سے کوڑے دا پیا فائنل 22,000 وہ بھی 20,000 روپے دیں. ٹھیک ہے اور بھی چیک کرا دیں رابطہ دوستوں کر کو. سی دوستوں کو جلدی مل گئے. یہ 20,000 کے ہیں. یہ ٹھیک ہے سارے 27 نہ کٹھے وکسن. چلیں اور بھی میرا چیک دوست کرا جلدی دیں رابطہ دوستوں کو. کریں. ماشاءاللہ کوالٹی آپ کے سامنے ہے. کوالٹی تمہارے کوالٹی چیک سامنے ہے کریں. کہ جلدی آؤ جلدی گھر میں جو جانور اچھا چیز ہے ماشاءاللہ. اور سرفراز بھائی کے پاس یہ جوڑی کھڑی ہے. اس سے پوچھتے ہیں کیا ڈیمانڈ کر رہا ہے اور کتنی عمر کے ہیں. یہ آپ کو سرفراز بھائی بتاتا ہے. ہاں سرفراز بھائی بھائی جان یہ جوڑی تک نکلے دا پیا اعلی کوالٹی دے وچ ماشاءاللہ چیزاں تو تے آپ پہچان کرنی آج آپ سے ملی. باقی چیزاں تے کو ہو جن پیا سرفراز بھائی. ہر بندہ کمنٹ دے وچ یہ کو جاتے سرفراز بھائی سا کو جانور نہیں دکھدا. جانور دکھدا تو کال نہیں مردا بھائی جان. اسا کو ہی بچا کو تھوڑا جا افسوس تھیندے. لائک شیئر بھی کیتا کر کالا ماریا کر منترے سارے کو ہوندن پہلا. انہیں دی پرائس تے کو رہندا پیا بھائی جان فائنل 35,000 روپے جوڑے دی. جیرا دوست جننا چاہے جلدی رابطہ کرے سی ادھر جلدی ڈیل تھی. عمر کتنی ہے ان کی؟ یہ عمر بھائی جان نے دی 2.5 مہینے. ٹھیک ہے باقی تو بے جانور دے دی بے جانور تک نکلے گا. یہ بچے نالی زبردست چیز ہے ماشاءاللہ. تو تے فیس دے وچ جیرا دوست جلدی رابطہ کرے سی ادھر جلدی ڈیل تھی ویسی. نمبر سکرین دے اوتے لکھیا یا ہوندے سارا. اچھا سرفراز بھائی ہر منڈی آپ کرتے ہر ہیں؟ منڈی دے وچ ہوندے تو آپ کو اسا نویں کرو نویں ویڈیو دے تو آپ کو سیمپل طور تے جانور دکھوے دے. باقی سینکڑے تعداد جانور سارے کو موجود ہوندے پے 24 گھنٹے. اچھا باقی دوستاں دا تہاڈا فائدہ سا کروے دے تاکہ جانور اچھے گھر میں جو تہاڈا اپنا فائدہ ہے تہاڈا اپنا. ہر منڈی میں آپ کے کتنے جانور ہوتے ہیں ہر منڈی میں؟ بھائی جان ہر منڈی دے وچ جانور سارے کو 50-60 جانور ہوندے پیا سیمپل طور تے گن کہندے. باقی مال جڑا ہوندے سارا فارم دے اوتے ہوندے. دوست کافی سارے کو ہوندن ہر پاسے دے دوست اندر گن وندن اچھے لفظاں میں یاد کرن صاحب. چلیں سرفراز بھائی ویڈیو بھی کافی لمبی ہو گئی ہے. اگلی ویڈیو میں جلد ملتے ہیں. دعاؤں میں یاد کیجیے. ٹھیک ہے اوکے اللہ حافظ. اوکے اللہ حافظ.